رحمت للعالمین کی فوج کا جھنڈا ہے تو، رحمت للعالمین کی فوج کا جھنڈا ہے تو ہے جھنڈا حضرت خالد علم بردار کا، تو ہے جھنڈا غازیوں کے لشکر جرار کا، تو ہے جھنڈا غازیوں کے لشکر جرار کا، مجھ کو لہرایا ابو بکر و عمر عثمان نے، مجھ کو لہرایا ابو بکر و عمر عثمان نے، تجھ کو کاندھوں پر اٹھایا ہے علی مردان نے، تجھ کو کاندھوں پر اٹھایا ہے علی مردان نے، تجھ کو گاڑا ہم نے پہلے بدر کے میدان میں، تجھ کو گاڑا ہم نے پہلے بدر کے میدان میں، تیرے نیچے راہ حق میں کٹ مرے ہم مان میں، تیرے نیچے کٹ مرے ہم مان میں، تیرے سایہ میں جو گزری کربلا میں یاد ہے، تیرے سایہ میں جو گزری کربلا میں یاد ہے، جان قربان کر کے اللہ کو کیا جب شاد ہے، جان قربان کر کے اللہ کو کیا جب شاد ہے، تیرے دیکھے ہیں ملی قاسم کا نصرت سندھ میں، دیکھے ہیں ملی قاسم کا نصرت سندھ میں، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، یا رسول اللہ، اسلام زندہ باد، اسلام زندہ باد، قاسم کا نصرت سندھ میں، دیکھے ملی قاسم کا نصرت سندھ میں، نعرہ تکبیر کی آواز گونجی ہند میں، نعرہ تکبیر کی آواز گونجی ہند میں، تیرے چاؤں میں جب ملی تاریخ بہت ہم بھی، چھاؤں میں ملی جب بہت ہم بھی، لا الہ پڑھنے لگی ہسپانیہ کی سرزمین، لا الہ پڑھنے لگی ہسپانیہ کی سرزمین، شرف حاصل ہے تجھے توحید کا جھنڈا ہے تو، شرف حاصل ہے تجھے توحید کا جھنڈا ہے تو، ملت اسلام کی تمہید کا جھنڈا ہے تو، ملت اسلام کی تمہید کا جھنڈا ہے تو، سر بلندیاں رب ہمیشہ پرچم اسلام ہو، سر بلندیاں رب ہمیشہ پرچم اسلام ہو، اور دیوانے کا تیرے نیک ہی انجام ہو، اور دیوانے
जिंदाबाद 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 नारे तकबीर अल्लाहु अकबर नारे तकबीर अल्लाहु अकबर बरो रहनुमा मुस्तफा मुस्तफा इस्लाम का झंडा ऊंचा रहेगा इस्लाम का झंडा ऊंचा रहेगा हमेशा हमेशा ऊंचा रहेगा हमेशा ऊंचा रहेगा कयामत जिंदगी के तीन निशान जिंदगी के तीन निशान मोहतरम हजरात, एक मिनट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि करीब जो भी इधर उधर चले गए हैं थोड़ा करीब। ये तो अल्लाह तबारक व तआला हमें फरमाते हैं वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू। इस आयत करीमा को हम जब से मैं यहाँ ईदगाह में अनावदास मस्जिद में आ चुका हूँ, शौर से आ चुका हूँ और इस आयत को सुनता रहता हूँ, लेकिन इसको हमें अमल करने की बड़ी जरूरत है। इस वक्त ये जो मैसेज इस वक्त जा रहा है हमारी यकजहती का, हमारी इज्तिमाइयत का, और ये मैसेज आज से हम शुरू करेंगे। जुनैदी से, रंगोला से, नवादा से, सफल्ला से, बताना से हम फिर एक प्लेटफॉर्म पर जमा हो जाएंगे ताकि हमारी कूद जो है वो बात के लिए एक तलवार बन जाए। इसके लिए मैं आपसे कहता रहता हूँ कि हम सब आज जमा होने के लिए तैयार हैं कि नहीं? हम तैयार हैं कि नहीं है? नवादा वाले भी तैयार और रंगोला वाले भी इसके लिए तैयार, जुनैदी वाले भी इसके लिए तैयार, बटाना वाले भी इसके लिए तैयार। इंशाल्लाह इसी कलमे के ऊपर हम तैयार हो जाएं जो कलमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर हज में भी आए थे, खंदक में भी आए थे, उस दूसरे जहादों के अंदर आए थे। हम इस कलमे के ऊपर आज जमा हो जाएंगे इंशाल्लाह जो कलमा हक ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सदक़ल्लाहु।